बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब ने एक वीडियो मैसेज पैगाम दिया अपना, और कौम को फिर से एक बार तैयार रहने का हुक्म दिया। और इस पोजीशन पर उनका अगर सिर्फ 2 मिनट का पैगाम नशर किया गया तो उससे एक चीज़ साबित होती है कि जल्द ही इमरान खान साहब फिर से अपनी जो उनके कारकुन हैं, उनके जो सपोर्टर हैं, उनको काल देने वाले हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने इस जो वीडियो पैगाम था उसमें एक चीज़ पर भरपूर जोर देकर एक चीज़ कही कि जो भी मेरे कारकुन आएंगे उनको इश्तियाल दिलाया जाएगा, लेकिन मेरे किसी भी कारकुन ने कोई भी ऐसा गैर कानूनी काम नहीं करना, गैर आइनी काम नहीं करना, और ना ही गुस्से में आना है। हमने पुरअमन एहतजाज करना, और हमने पुरअमन एहतजाज करके अपनी बात को रिकॉर्ड पर लेके आना है। इसके अलावा एक और ख़बर है, सवात में एक दफ़ा फिर किसी पुलिस ऑफिसर ने छोटे स्कूल के बच्चियों पर जो फायरिंग खोली, और उसके नतीजे में एक बच्ची की मौत हो गई और 6 बच्चियां ज़ख्मी हैं। छोटी स्कूल की बच्चियां थीं, और उनके जो आला हकाम हैं उन्होंने ये कह दिया कि ये पुलिस ऑफिसर जो है ये दिमागी तौर पर सेट नहीं है। इससे पहले ईद के दिनों में भी स्कर्दू में इस तरह का वाक़या पेश आ चुका है। वहाँ 3 बच्चों की मौत हुई थी और 3 बच्चे बहुत ही बुरी तरह ज़ख्मी हुए थे। तो इन सारी खबरों को उस वक्त दबा दिया गया था, और आज भी जब भी ऐसी कोई खबर आती है तो इनका जो मौक़िफ़ होता है वो यही होता है कि इनका फ़लाँ ऑफिसर जो था वो दिमागी तौर पर ठीक नहीं था, या उसको कोई मसला था, कुछ भी ऐसा बयान दे देते हैं। तो मैं कहना ये चाहूँगा कि सर, अगर आपको एक्सीडेंट के बाद, हादसे के बाद पता लगता है कि आपके ऑफिसर्स ठीक नहीं हैं, तो ये भी आप ही का फेलियर है। हालांकि पिछले 1 साल में और ख़ासकर पिछले 3-4 महीनों में जो कुछ हो रहा है, हमें भी अंदाज़ा हो रहा है कि आपके ऑफिसर्स ठीक नहीं हैं। ये चाहे किसी के महकमे में भी हो सकते हैं, लेकिन जो भी फोर्सेस हैं उनके ऑफिसर्स इतनी बड़ी बड़ी गलतियां कैसे कर जाते हैं? आपका तो पूरा एक सिस्टम है, एक निज़ाम है, आपका चेक एंड बैलेंस है। आप रोज़ाना की बुनियाद पर लोगों को चेक करते हैं, उनको ऑब्जर्व करते हैं कि आपका कोई भी ऑफिसर किस कंडीशन में है। अगर ये नहीं चेक हो सकता और हादसे के बाद, और वो भी एक आम जो गरीब लोग हैं उनके बच्चों की मौत के बाद, अगर आपको अंदाज़ा हो कि आपका ऑफिसर ठीक नहीं, तो कसूरवार आप भी हैं। यहाँ पर जो क्रैकडाउन की सूरत हाल अब बनाई जा रही है, बल्कि बन चुकी है, काफ़ी सारे 5000 के करीब जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है उसकी रिपोर्ट के मुताबिक 5000 से ऊपर जो पीटीआई के कारकुन हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, या उनके जो भी लोकल कायदीन हैं, उन सबको उठाया जा चुका है। यहाँ पर एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि जब भी कोई इस तरह का वाक़या होता है, अभी जैसे कि मैं साथ साथ ये आप तस्वीरें देख लें, इन चीज़ों को देखकर, इन तस्वीरों को देखकर एक चीज़ आप समझ लें कि जो बंदा किसी भी कंडीशन में धरने में था, लेकिन उसको हूबहू एग्जैक्ट पॉइंट आउट करके उसको उसका पूरा बायोडाटा निकाल लिया गया, उनको ट्रेस कर लिया गया, उनको ढूंढ लिया गया, उनकी शिनाख्त हो चुकी है। लेकिन ये जो सानिया मॉडल टाउन था, या इसके अलावा जितने भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले हुए, अभी रिसेंटली पेशावर में 2 हमले हुए थे, तो उन हमलों की, या जो हमारा एपीएस का वाक़या हुआ था, इन सारी चीज़ों को मिलाकर आज तक कभी भी कोई भी बंदा शनाख्त नहीं हुआ। लेकिन जब इनके अपने ऊपर बनती है तो फ़ौरन से पहले बंदे शनाख्त हो जाते। मतलब कि जहाँ जहाँ हमले हुए वहाँ पे सीसीटीवी फुटेजेस या तो मिलती नहीं है, या कुछ दिन पहले कैमरे ख़राब हो चुके होते हैं, या अगर मिल भी जाएं तो उनका चेहरा इस कदर मतलब कि छुपा हुआ होता है, या कुछ धुंधला होता है, या कोई भी ख़राबी होती है। मतलब इन शॉर्ट ट्रेस नहीं होते बंदे। लेकिन जब इनके अपने मसले हों तो बंदे ट्रेस भी हो जाते हैं, बंदे पकड़े भी जाते हैं। बंदों का मतलब कि कोई जितना भी आपको बायोडाटा चाहिए होता है वो सारे का सारा आपको मिल जाता है। और यहाँ पर एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आपने वाकई में लोग ट्रेस कर लिए हैं तो उनको अवामी अदालत के सामने, अवाम के सामने, मीडिया के सामने ज़रूर लाना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए। बल्कि उनको लाया जाए तो सोशल मीडिया के जितने भी लोग हैं वो खुद ही उनको देख लेंगे कि उनका माजी क्या था, उनका बैकग्राउंड क्या था, लोग खुद ही ढूंढ लेंगे। आपको बताने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ उनको, जिनको आपने पकड़ा है, उनको मीडिया के सामने एक बार लेके ज़रूर आइएगा ताकि सबको पता लग जाए। और इसके अलावा आपके जिन ऑफिसर्स ने जिन औरतों के साथ बदतमीज़ी की, जिन लोगों के घरों में जाकर औरतों के साथ बदतमीज़ी की, यह पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ, और ना ही इस्लाम इसकी इजाज़त देता है। अगर आप एक इस्लामी मुल्क की इस्लामी फ़ौज हैं तो आपको इन चीज़ों को भी देखना पड़ेगा और इन में मुलविस लोगों को बेनकाब करना पड़ेगा। इन 4-5 दिनों में जितनी ज़्यादा बेहरमती हुई बुज़ुर्गों की, बच्चों की, औरतों की, तो इस सब चीज़ों के भी अगर आपने ऊपर नोटिस नहीं लिया और ऐसे लोगों को ट्रेस नहीं किया, क्योंकि पुलिस वाले तो सामने खड़े हुए हैं। और इससे पहले जब जुडिशल कम्प्लेक्स में हुआ था, जो निहत्ते लोगों पर जिस तरह का तशद्दुद हुआ था, बर्बरियत हुई थी, उसको भी आप ट्रेस करें।
پھر لگے ہاتھوں جن جن لوگوں نے عدالت کے اندر عمران خان کی گرفتاری کے وقت عدالتوں کے شیشے توڑے تھے، ان لوگوں کو بھی آپ ٹریس کر لیجیے گا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں جب آپ ایسا کرنا شروع کریں گے تو باتیں بہت دور تک جائیں گی، اور اچھی بات ہے اگر پی ٹی آئی والے قربانی کا بکرا بننے کے بعد اگر آپ اس پورے ملک کے جتنے بھی پرانے سابقہ مقدمات ہیں وہ اگر کلیئر ہو سکتے ہیں، ان میں سب لوگ ٹریس ہو سکتے ہیں، تو یہ کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے، کیونکہ اسی بہانے پورے ملک کی صفائی ہو جائے گی۔ ایک اور چیز یہاں پہ آخر میں، یہ آخری بات کرتے ہیں، ایک اور چیز یہاں پہ کہنی بہت ضروری ہے کہ پی ٹی آئی کے خلاف جس طرح دفعہ 144 ان کے پیچھے پیچھے گھومتی ہے، جہاں بھی پی ٹی آئی کا انقلاب جاتا ہے، جہاں بھی پی ٹی آئی کی کوئی کال جاتی ہے، ان کا احتجاج دھرنا کوئی بھی جاتا ہے، دفعہ 144 ان کے پیچھے پیچھے چل رہی ہوتی ہے۔ کل جو سپریم کورٹ کے سامنے مولانا فضل الرحمان نے جس طرح کا مطلب کہ دھرنا دیا اور ان کو روکا نہیں گیا، جس سکون سے وہ گئے اور اسی سکون سے وہ واپس آ گئے، تو اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان میں دو قانون ہیں، اور پاکستان میں واقعی میں ایک سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ نہ صرف یہ دیوار سے لگانا اس کو نہیں کہتے، یہ سیدھا سیدھا ایک سیاسی جماعت کو آپ پورا دشمنی کے ساتھ ان سے بدلہ لیا جا رہا ہے۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بدلہ کس چیز کا لیا جا رہا ہے، لیکن یہ جو منافقت بھرا دوغلا جو معیار ہے یہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ آپ یہ نہیں سمجھیے گا کہ یہ وہ اخبار کا دور ہے یا یہ 90s یا 70s کا دور ہے۔ اس دور میں اگر آپ قومی لیول پر آواز دبا بھی لیں گے تو یہ انٹرنیشنل لیول پر آواز اٹھ رہی ہے، بلکہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، تو ان کو آپ نہیں دبا سکتے۔ یہ جب کچھ عرصہ گزرے گا، آپ لوگ اپنے اقتدار کے نشے سے جب فری ہو چکے ہوں گے، تب یہ جب پورا انٹرنیشنل میڈیا آپ کے خلاف باتیں کرے گا تو نئی نسل کو یقین آ جائے گا، کیونکہ اب ثبوت بھی ہیں۔ پہلے تو آپ لوگوں کو کہتے تھے کہ یہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے، لیکن اب لوگوں کے پاس ثبوت ہیں، اور وہ بھی ویڈیوز کی شکل میں۔ تو میں ہمیشہ سے پچھلی ویڈیو میں بھی یہی بات کرتا رہا ہوں کہ بہت آگے نکل چکے ہیں آپ، اس ملک کی جو حالات ہیں وہ بہت غلط سائٹ پر جا رہے ہیں۔ اب یہی دیکھ لیں کہ عدالت سے فواد چودھری کے ساتھ جس طرح ہوا، وہ ابھی اپنی بیل لے کر نکلے ہی تھے، تو دوبارہ پولیس کا جب ڈالا آیا تو انہوں نے جس طرح بھاگ کر اپنی جان بچائی، یہ بھی اسی پاکستان میں دیکھنا باقی رہ گیا تھا۔ اور اس سے پہلے اگر آپ کو نظر نہیں آتا، آپ اگر شناخت نہیں کر پا رہے، تو بتاتے چلوں کہ جو اس ملک کی موجودہ حکومت ہے، اس میں آدھے سے زیادہ جو وزراء ہیں وہ سارے بیل پر تھے، ان کے اوپر بہت سنگین کرپشن کے الزامات تھے، ان کو ان الزامات کے دوران آپ نے یہ حکومت دے دی تھی۔ تو یہ سب لوگ جانتے ہیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کچھ لوگوں کو دبا کر اپنی مرضی کا ویڈیو بیان دلوا کر آپ لوگوں کی رائے ہم اپنے حق میں ہموار کر لیں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ ساری دنیا جانتی ہے کسی بھی بندے کو اٹھائے جانے کے بعد جب اس کا ویڈیو پیغام آتا ہے، یا کسی بھی اس کا مطلب کہ احتجاج کے بعد اس کے ویڈیو وائرل ہونے کے بعد اگر اس کا معافی نامہ سامنے آتا ہے ویڈیو کی شکل میں، تو ساری دنیا جانتی، پورے لوگ، یہ پاکستانی لوگ جانتے ہیں کہ اس کو کہیں نہ کہیں آپ نے رگڑا دیا ہے، اس کے بعد ہی وہ اس طرح کا بیان دے رہا ہے۔ تو سر ان چیزوں سے وقتی ڈر اور خوف تو پیدا ہو جائے گا، لیکن آپ یقین مانیں محبت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کا اور اس ملک میں رہنے والے جو مظلوم اور عام پاکستانی جو اس ملک کے ساتھ مخلص ہیں، جو حب الوطنی کے جذبہ سرشار ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کا حامی ناصر۔